अस्सलाम वालेकुम बच्चों। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, आज मैं आपको पेज नंबर 70 करवाऊंगी मश्क के। और कल मैंने आपको जैसे कि ग्रामर के इसमें मकबर, मसगर, इसमें ज़र्फ़ ज़मा, मकां, यानी कि इसमें नकरा की इकसाम पढ़ाई थी, उनकी अब मश्क की तरफ आते हैं। और साथ साथ आपको अगर कोई प्रॉब्लम हुई तो आप पूछ लीजिएगा। वैसे क्लास में मैंने आपको करवाई हुई है ये मश्क, लेकिन अभी मैं दोबारा से इसको रिपीट कर रही हूँ, तो आप लोग प्लीज़ पेज नंबर 70 पेज नंबर 70 आप खोल लें। अपने पास पेन भी रखें, क्योंकि अगर बच्चे ने फिल नहीं किया हुआ तो इसको आप फिल कर सकते हैं। तो प्लीज़ अपने पास पेन भी पकड़ लें। अगर साथ साथ आप फिल करना चाहते हैं तो आप स्क्रीन से देख के फिल भी कर सकते हैं। मोस्टली बच्चों ने तो कर लिया हुआ है, अगर कोई रहता है तो वो बच्चा दोबारा से यहाँ से कर सकता है। और ये मश्क अब किसी की भी बुक जो है ऐसी ना हो जिस पे ये चीज़ें सोल्व हुई ना हो, अनसोल्व ना हो बुक आपकी। और आप लोग चेक करवाने के लिए भी, अगर किसी के अनचेक्ड है तो करवाने के लिए आ सकते हैं स्कूल में और मुझे चेक करवा सकते हैं। जैसे पेज नंबर 70 पे है क्वेश्चन नंबर 1, मंदरजसेल अल्फाज के इसमें मुकब्बर बनाइए। आपको मैंने कल जैसे बताया था कि इसमें मुकब्बर कौन से होते हैं, कि वो इसम है जिसमें किसी इसम की बढ़ाई के मानी पाए जाए, यानी किसी चीज़ का जो किसी इसम के जो बढ़ाई के मानी पाए जाते हैं जिसमें, तो वो इसमें मुकब्बर कहलाता है। तो जिस तरह अब छतरी है, तो छतरी का क्या है, इसमें मुकब्बर आपने बनाना है, तो छतरी का छत्तर होगा, गठड़ी का गट्ठड़ होगा, और बास का शाहबाज होगा, तीर का शाहतीर होगा, जोर शाहजोर, गा आरामगा, टोली टोला, रानी महारानी, बात बतंगड़, घड़ी घड़ियाल। इसी तरह क्वेश्चन नंबर 2 है, तो क्वेश्चन नंबर 2 पे आप ने देखना है कि दरजसेल अल्फाज के इसमें मसगर बनाएं। इसमें मसगर आपको जैसे कि मैंने कल भी समझाए थे कि इसमें मसगर वो होते हैं जिसमें किसी किस्म की छोटाई ज़ाहिर हो, जिस तरह पलंग से पलंगड़ी होता है, और इसी तरह कुछ नीचे दिए हुए। लेकिन इसमें एक और चीज़ भी आपने देखी ही है कि इसमें बुक में बाई मिस्टेक शुरू में जैसे अल्फाज और साथ ही अल्फाज के नीचे जो है इसमें मुकब्बर लिखा हुआ है, तो आपने इसमें उसमें लिखना है, इसमें मुसगर लिख देना है, मुकब्बर नहीं होना चाहिए। इसमें मुकब्बर को ये क्वेश्चन नंबर 2 में नीचे जो है लिखा अल्फाज और उसके नीचे इसमें मुकब्बर ही लिखा हुआ है, तो आपने तो इसमें मुसगर बताने हैं, तो इसको काट के इसकी जगह इसमें मुसगर लिखें। इसी तरह कुछ बच्चे वीडियो ऑन कर रहे हैं बार बार, प्लीज़ उनको मैं वार्निंग दे रही हूँ कि आप लोग अपनी वीडियो ऑफ कर दें, नहीं तो आपको ना ब्लॉक कर दिया जाए। ज़ैनब नसीर, और ये इसमें अल्फाज है, इसके नीचे इसमें मुकब्बर है, इसकी जगह आप लिख लें इसमें मसगर। और इसमें आपने बाग का इसमें मसगर बताना है, बाग का है बागीचा, टांग का टंगड़ी, पहाड़ पहाड़ी, प्याला प्याली, पगड़ पगड़ी, पलंग पलंगड़ी, ताक ताकचा, बच्चा बचूंगड़ा, दाम दमड़ी, और रस्सा रस्सी। अब आपको तकरीबन इसमें मसगर और मुकब्बर का पता चल चुका हुआ है। और क्वेश्चन नंबर 3 है, मुंदरजेल अल्फाज में से इसमें ज़र्फ़ ज़मा और इसमें ज़र्फ़ मकां अलग अलग कीजिए।
اس میں ظرف زما، زما کون سے ہوتے ہیں؟ اس میں ظرف زما وہ اسم جو وقت یا زمانے کو ظاہر کرے اس کو اس میں ظرف زما کہتے ہیں، جیسے صبح، شام، رات، دن، سردی، گرمی، گھنٹہ، منٹ وغیرہ۔ اور اس میں ظرف مکان وہ اسم جس میں جو کسی جگہ یا مقام کو ظاہر کرتا ہے اس کو اس میں ظرف مکان کہا جاتا ہے، جیسے گھر، مسجد، محلہ، گلی، شہر، گاؤں۔ لیکن یہ تو میں نے آپ کو اگزامپل دی ہے، نیچے آپ کچھ لفظ دیے گئے ہیں: بجلی گھر، مسجد، صبح، شب، باغ، بہار، سکول، دوپہر، سال، بینک، سردیاں، ڈاک خانہ، چڑیا گھر، صدی، محل۔ اب آپ نے خود سے نہیں، ان میں سے ڈھونڈنے ہیں جو آپ کو نیچے کوسچن کے نیچے لفظ دیے ہوئے ہیں، ان میں سے آپ نے اس میں ظرف مکان اور زمان کو الگ الگ کرنا ہے۔ فار ایگزامپل ظرف مکان کون کون سے ہیں؟ تو آپ نے جیسے بجلی گھر، مسجد اور باغ، صبح، شب، بہار، یہ اس میں ظرف زمان ہے۔ پھر آگے مزید کیا ہے؟ ظرف مکان سکول، بینک، ڈاک خانہ، چڑیا گھر، محل۔ اور ظرف زمان کون سے ہیں؟ یہ اوپر جو ہیڈنگز ہیں ان کو دیکھ کے ان کے نیچے لکھنے ہیں کہ ظرف زمان کے نیچے زمان، جس طرح زمان کون سا ہے؟ دوپہر ہے، سال ہے، سردیاں۔ آگے نیکسٹ میں آپ نے جب جیسے صدی، اس کو دیکھ کے کئی بچے کیا کرتے ہیں، اوپر ہیڈنگ نہیں دیکھتے، نیچے بس لکھ دیتے ہیں سیکوینس سے کہ یہ ظرف زمان اور مقام۔ اوپر ہیڈنگ دی ہوئی ہے اس میں ظرف مکان اور اس میں ظرف زمان کی۔ آپ نے ان کو ظرف مکان میں جگہ کا لکھنا ہے اور ظرف زمان میں آپ نے صبح، شام، بہار جو بھی ہیں آپ نے زمان کے لفظ لکھنے ہیں۔ اچھا، اس سے نیچے کوسچن نمبر 4 ہے۔ آپ نے میرے خیال ہے جن بچوں نے اگر سولو نہیں کیا ہوا تو ساتھ ساتھ سکرین سے دیکھ کے آپ لوگ سولو بھی کر سکتے ہیں، اور لیکن نیٹنس کا خیال رکھیے گا۔ خالی جگہ میں مناسب اس میں صوت لگائیں۔ صوت آواز کو کہتے ہیں، چاہے وہ جاندار کی ہو یا بے جان کی ہوتی ہے، یہ آواز ہوتی ہے۔ اور جس طرح اس میں ہے چڑیا، چڑیا کیا کرتی ہے؟ ڈیش کرتی ہے، تو آپ نے لکھنا ہے چڑیا چوں چوں کرتی ہے۔ اسی طرح ہے کوا ڈیش کر رہے ہیں، کوے ڈیش کر رہے ہیں، تو کوے کائیں کائیں کر رہے ہیں، یعنی کوے کی آواز کون سی ہوتی ہے؟ کائیں کائیں کی۔ جو ان کی آواز ہوگی اس کو اس میں صوت کہیں گے۔ کبوتر کیا کرتا ہے؟ ہٹر گھوں کی آواز نکالتا ہے۔ اسی طرح بلی میاؤں میاؤں، بلی کی میاؤں میاؤں سنائی دے رہی ہے۔ خوف سے عالیہ کا دل دھک دھک کرنے لگا۔ آگے ہے اسکول کی گھنٹی ٹن ٹن بجی۔ باغوں میں کوئل کو کو کرتی ہے۔ انجن چھک چھک کی آواز نکالتا ہے۔ بادلوں کی گرج سنائی دے رہی ہے۔ اچانک بارش کی بوندیں ٹپ ٹپ گرنے لگیں، اور یہ اس میں صوت ہیں، ان سے آپ نے ان کو فل کرنا ہے۔ اس سے اسی طرح اس سے نیچے ہیں کچھ جو ہیں وہ کوسچن نمبر 5 ہے، مندرجہ ذیل میں سے اس میں آلہ کے گرد دائرہ لگائیں۔ اس میں آلہ آپ کو بتایا گیا ہے کہ اس میں آلہ کون سے ہوتا ہے؟ آلہ اوزار یا ہتھیار کو کہا جاتا ہے، یعنی کوئی بھی جو اوزار یا ہتھیار ہوگا اس کو کیا کہیں گے؟ اس میں آلہ۔ تو آپ نے اس میں آلہ ان میں سے ڈھونڈنے ہیں، کچھ لفظ دیے گئے ہیں اس میں سے، اس میں آلہ آپ نے خود جو ہیں ڈھونڈ کے ان کے گرد دائرہ لگانا ہے۔ جیسے کہ کائیں کائیں تو اب کیا ہے؟ اس میں صوت ہے، یہ تو آلہ نہیں ہے۔ اتھوڑی کیا ہے؟ اتھوڑی جو ہے اس میں آلہ ہے۔ چھری اس میں آلہ ہے۔ تلوار اس میں آلہ ہے۔ اور کیا ہے؟ اور کون کون سے لفظ ہیں؟
कैंची इसमें आला है, तोप इसमें आला है, कलम, सुई, ये लफ्ज़ क्या हैं, इसमें आला हैं। आला औजार या हथियार को कहा जाता है। आपने इस चीज़ का ख्याल रखें कि इसमें आला किसको कहते हैं, औजार या हथियार को। इसी तरह आगे है पेज नंबर 70, तो यकीनन आपको क्लास में भी समझाया हुआ है और दोबारा से समझा दिया है ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। लेकिन ये है कि कई बच्चों ने जिन्होंने बुक पे फिल नहीं किया हुआ, प्लीज़ अपनी बुक पे फिल कर लीजिएगा ताकि आपको भी कोई मसला ना, और जब क्लास में दोबारा आए तो आपकी हर चीज़ चेक्ड हो और नीट लिखी हुई हो। इससे अगला पेज है, इसमें सोत। सोत किसको कहते हैं, आवाज को, सॉरी, इसमें सिफ्त मदरज झेल में से इसमें सिफ्त और इसमें मौसूफ को अलग अलग करें। तो सिफ्त और मौसूफ, सिफ्त किसको कहते हैं, किसी की खूबी या खामी को इसमें सिफ्त कहा जाता है। जब आप किसी की खूबी या खामी बयान कर रहे होते हैं तो उसको क्या कहा जाता है, इसमें सिफ्त। और जो जिसकी खूबी या खामी बयान की जा रही होती है उसको क्या कहते हैं, मौसूफ। जिस तरह नेक लड़का, काला कोट, ऊंची दीवार, गर्म चाय। इसमें आपसे पूछा गया है कि इसमें सिफ्त और मौसूफ दोनों को बताएं। इसमें अनाया खलीक, आप अपनी मूवी जो है ऑफ कर दें। तो इसमें सिफ्त और इसमें मौसूफ की हेडिंग ऊपर दी हुई है। आपने इन जो सामने लफ्ज दिए हुए हैं इनमें से आपने इनको अलग करके नीचे लिखना है। जिस तरह के ये है नेक लड़का, तो आपने नेक बताएंगे क्या है, इसमें नेक इसमें सिफ्त है, और लड़का क्या है, इसमें मौसूफ है। जिसकी सिफ्त बयान की जाती है उसको मौसूफ कहते हैं। काला जो है इसमें सिफ्त है, कोट क्या है, मौसूफ है। ऊंची, ऊंची क्या है, इसमें सिफ्त है, मौसूफ क्या है, दीवार है, ऊंची दीवार में। इसी तरह गर्म चाय, गर्म क्या है, सिफ्त है, और मौसूफ क्या है, चाय। यानी कि चाय की खूबी बयान की जा रही है, तो आप जब किसी की खूबी बयान करते हैं तो वो मौसूफ कहलाता है, और किसी की भी खूबी या खामी जो होती है वो इसमें सिफ्त होती है। इसी तरह क्वेश्चन नंबर 7 है, मंदरजेल जुमलों में इसमें सिफ्त की कौन सी किस्म इस्तेमाल हुई है। आपको तकरीबन पता ही है बच्चों को कि तफजील नफसी, तफजील बास, तफजील कुल, ये सिफ्त की 3 किस्में हैं, और आपने इनको देखना है कि आपकी जो हैं तीनों किस्में, जिस तरह के आमना लायक है। अब आपने इसमें बताना है कि आमना अब लायक है। इसमें आमना तफसील नफसी वो होता है, मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देती हूँ कि तफसील नफसी बाज और कुल क्या है। तफसील नफसी वो होते हैं जिसमें किसी की शख्स की अपनी ज़ाती सिफ्त बयान की जाती है, उसका किसी दूसरे के साथ मुकाबला नहीं होता। और तफसील बाज वो होता है जिसमें एक के साथ दूसरे का मुकाबला किया जाता है। और तफसील कुल, तफजील कुल जब किसी इसम की खूबी दूसरे तमाम इसमों से बढ़ाकर बयान की जाए तो उसे तफजील कुल कहा जाता है। अब जैसे कि ये देखें कि आमना लायक है, अब आमना का किसी के साथ मुकाबला नहीं हो रहा, तो ये कौन सी होगी, तफजील नफसी। और इसी तरह लूमड़ी हरन से चलाक है। अब हरन जो है लूमड़ी, उसके आपस में कंपैरिजन हो रहा है, मुकाबला हो रहा है, तो ये क्या है, एक को दूसरे से बढ़ाया जा रहा है। तो आपने इसको क्या लिखेंगे, तफजील बास। इसी तरह हमजा क्लास के सब लड़कों से लंबा है। तो अब इसका यानी कि तमाम इसमों से बढ़ाकर बयान किया जा रहा है कि हमजा क्लास के सब लड़कों से लंबा है, तो इसको क्या कहेंगे, कुल। हमजा फहद, ये मूवी आप बार बार ऑन कर रहे हैं तो प्लीज अपना मूवी ऑफ कर दें। कराची केटू बुलंद तरीन पहाड़ है, उसमें क्या है कि इसमें केटू की तारीफ बयान की गई है और तमाम इसमों से बढ़ाकर बयान किया गया है, तो इसको क्या कहेंगे, केटू बुलंद तरीन पहाड़ है। जिसमें आपको बताया कि तरीन का लफ्ज भी लगा हो तो उसका मतलब यही होता है कि सबसे बुलंद है। तो आपने इसमें तफजील कुल लिखना है। कराची लाहौर से बड़ा शहर है,
تو کراچی کا لاہور کے ساتھ مقابلہ ہو رہا ہے تو اس میں کیا آئے گا؟ بعض. اور نماز افضل ترین عبادت ہے. اب دیکھیں کہ افضل ترین کا مطلب کیا ہے کہ افضل ترین یعنی سب سے افضل ہے، تو اس میں کل آئے گا، تفضیل کل. علی اچھا بچہ ہے، اب علی کا کسی کے ساتھ مقابلہ نہیں ہو رہا، یعنی کہ تفضیل یہ کون سا ہوگا؟ تفضیل نفسی ہوگا. آم سب پھلوں سے میٹھا پھل ہے، آم کو سب پھلوں سے بڑھا کر پیش کیا گیا ہے، تو اس کا مطلب یہ کیا ہے؟ تفضیل کل. اسی طرح آگے ہے کوسچن نمبر 8. کوسچن نمبر 8 میں ہے کیا رات کو تم سوئے، اس میں سوری دی گئی خالی جگہ حاصل مصدر سے حل کیجئے. آپ کو پڑھا چکی ہوئی ہوں میں پہلے بھی کہ مصدر وہ لفظ ہوتے ہیں جن کے آخر میں نون الف نہ آتا ہے اور ان میں فعل کے معنی پائے جاتے ہیں، اور یہ حاصل مصدر وہ ہوتے ہیں جو مصدر سے نکلتے ہیں، یعنی کہ مصدر کے آخر سے اگر آپ نون الف نہ کو ہٹا دیں تو جو نیا لفظ بنتا ہے تو وہ کیا کہلاتا ہے؟ حاصل مصدر. جس طرح کہ یہ اس کے آگے دیا ہوا ہے مصدر لفظ، ہر ایک سنٹینس کے آخر میں دیا ہوا ہے مصدر. راہیل شہزاد مووی آف کریں. آپ نے جیسے سونا، بیچنا، پڑھنا، چھیننا، بیٹھنا، رونا، دھونا، پڑھنا، کھیلنا، پینا، یہ سارے کیا ہیں؟ حاصل مصدر ہیں. تو آپ نے سوری مصدر ہیں، مصدر کے آخر سے یہ مصدر لفظ سے مصدر وہ ہوتے ہیں جن کے آخر میں نون الف نہ ہوتا ہے. اور حاصل مصدر کیسے ہوتے ہیں کہ ان کے آخر سے نون الف نہ کو ہٹا کے کوئی سا بھی جب نیا لفظ بنایا جاتا ہے تو اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ حاصل مصدر. جس طرح کیا رات کو تم سوئے نہیں، اس سنٹینس کے آخر میں کی یا کی کو کاٹ دیں، یہ بائی مسٹیک لگی ہوئی ہے تو اس کو کاٹ دیں. تو آپ نے صرف یہ سنٹینس ہے کیا رات کو تم، اب سونا کے آخر سے نون الف نہ کو ہٹا کے ہم سنٹینس کے حساب سے یوز کرتے ہیں سوئے، تو سوئے کیا ہوگا؟ حاصل مصدر ہے. میں نے تمہارا کھانا بیچ دیا تھا، بیچنا اس کے آخر سے نون الف نہ کو ہٹا کے کیا لفظ لکھتے ہیں؟ بھیج. اسی طرح ہم سب نے نماز پڑھ لی ہے، تو پڑھنا سے پڑھ. اسی طرح علی نے میرا کھلونا چھین لیا ہے، چھیننا سے نون الف نہ کو ہٹا کے چھین لکھنا ہے. کچھ دیر تو ہمارے پاس بیٹھو، بیٹھنا سے بیٹھو. دوست کی وفات پر وہ بہت رویا، رونا سے نون الف نہ کو ہٹائیں گے تو کیا لفظ سینٹینس کے حساب سے بنے گا؟ رویا. جلدی سے میرے کپڑے دھو دو، تو دھونا سے نون الف نہ کو ہٹا کے اس کے آخر میں کیا لکھنا ہے؟ دھو. رضا کو پڑھائی سے دلچسپی ہے، پڑھنا کے آخر سے نون الف نہ کو ہٹا کے تو آپ نے کیا لکھنا ہے؟ پڑھائی. حیدر بہت اچھا کھیلتا ہے، کھیلنا کے آخر سے نون الف نہ کو ہٹا کے کیا لکھیں گے؟ لفظ کھیلتا. جب تک دوائی نہیں پیو گی بخار کیسے اترے گا، پینا کے آخر سے نون الف نہ کو ہٹایا ہے اور لفظ پیو لکھا ہے. تو پیو، یہ سارے جو لفظ ہم نے یہ فل کیے ہیں تو آپ نے یہ سارے کیا ہیں؟ حاصل مصدر ہیں. مصدر کے آخر سے نون الف نہ کو ہٹا دیں تو جو بھی نیا لفظ بنتا ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ حاصل مصدر. آج کے لیے میرا خیال ہے اتنا ہی کافی ہے، جو باقی ہے یہ آگے میں آپ کو انشاءاللہ پھر نیکسٹ لیکچر میں سمجھا دوں گی. تو یہ چیزیں آپ نے پہلے سے بھی سمجھی ہوئی ہیں، تو آپ دوبارہ سے جنہوں نے بکس وغیرہ پہ فل نہیں کیا ہوا وہ فل کر دیں، اور اپنی بکس کو کمپلیٹ جو ہے اسی طرح فل رکھیں. اور چیک اگر کسی کے یہاں چیکڈ ہیں تو چیک کروا لیں، اگر چیک میں ہے تو دوبارہ ری چیک کر لیں، بائی مسٹیک کوئی چیز رہے گی ہو تو آپ دیکھ لیں. اب آپ اگر کوئی کوشچن کرنا چاہتے ہیں تو کر سکتے ہیں. آنسا حسین، آپ کو میں انمیوٹ کر رہی ہوں. السلام علیکم مس. وعلیکم السلام. مس آپ نے پیپر میں نا ہمیں خط دیا تھا، دوست کے نام خط اچھی کتاب کا تقاضا، آپ نے ہمیں یہ پڑھایا نہیں تھا. یہ میں ہے نا آپ کے پیٹرن آپ کو آتا ہے نا؟ جی. تو پھر جی کوئی مشکل ہے اس میں؟ نہیں.
تو پھر بیٹا یاد کریں نا. جی. ریکارڈنگ ختم کر دیں.